अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना। फरमाया कि तुम्हारा रब तुम्हें हुक्म फरमाता है कि तुम उसके सिवा किसी की इबादत न करो और वालिदैन के साथ एहसान करो। शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह माँ बाप की दिल आज़ारी है, और अल्लाह के हुकूक के बाद हुकूकुल इबाद में सबसे पहला हक वो वालिदैन का है। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि वालिदैन के साथ एहसान करो। एक होता है नेकी का बदला नेकी, वो एहसान नहीं होता बल्कि वो नेकी का बदला नेकी होता है। लेकिन अगर नेकी का बदला जरा बढ़ के आप करेंगे तो वो एहसान हो जाएगा। तो यहाँ अल्लाह ताला हमें ये इरशाद फरमा रहा है कि जो वालिदैन ने तुम्हारे साथ किया उससे बढ़ के आप करो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक शख्स हाजिर हुआ, अर्ज की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुकूकुल इबाद में सबसे पहला हक किसका है? तो रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तुम्हारी माँ का। फिर अर्ज की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके बाद किसका हक है? सरकार ने फरमाया तुम्हारी माँ का। फिर तीसरी मर्तबा पूछा या रसूलल्लाह फिर किसका हक है? इरशाद फरमाया तुम्हारी माँ का। फिर अर्ज की या रसूलल्लाह उसके बाद किसका हक है? तो मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम्हारे बाप का। और ये 3 मर्तबा वालिदा के लिए कहा और चौथी मर्तबा वालिद के लिए कहा। अगरचे वालिद भी मेहनत मशक्कत करता है, तकलीफ उठाता है अपनी औलाद के लिए, लेकिन माँ की वो 3 तकलीफें कि जो एक तो ये कि 9 माह तक बच्चे के वतन को अपने वतन में उठा के रखती है, कितनी तकलीफ से गुजरती है। फिर उसके बाद जब बच्चे को जन्म देती है वहाँ तकलीफ का सामना करना पड़ता है। फिर उसके बाद जब अपना दूध पिलाती है, उसे पालती है, कितनी तकलीफ बर्दाश्त करना पड़ती है। तो इसलिए 3 मर्तबा माँ के लिए कहा और चौथी मर्तबा वालिद के लिए कहा। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जन्नत माँ के कदमों तले है, लेकिन बाप है जन्नत का दरवाजा। ज़ाहिरा दरवाजा खुलेगा तो आप जन्नत में जाएंगे। तो वालिद को भी राजी करना है, वालिदा को भी राजी करना है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की इलाहुल आलमीन, हर नबी का जन्नत में एक साथी होगा। ये इरशाद फरमा मेरा जन्नत में कौन साथी है? तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमा मूसा फलां का साहब है, या अल्लाह मैं उसे देखना चाहता हूँ। अल्लाह ने एड्रेस बता दिया। जब वो वहाँ उसके घर पहुंचे तो देखा एक बूढ़ी माँ है और बूढ़ा बाप है। तो जब बूढ़ी माँ और बाप ने इन्हें देखा तो कहने लगे क्या आप मूसा अलैहिस्सलाम तो नहीं है? तो कहा हाँ मैं मूसा अलैहिस्सलाम हूँ। तो वह सुनते ही थोड़ी देर के बाद उन दोनों का इंतकाल हो गया। आप वहीं ठहरे रहेंगे। जब नौजवान वापस घर पहुंचा तो उधर माँ बाप को का इंतकाल देखा, इधर सामने इनको खड़ा देखा तो इनके चेहरे को देख के कहता है यकीनन आप ही मूसा अलैहिस्सलाम। कहा मैंने तो तुझे नहीं बताया कि मैं मूसा हूँ, तुझे कैसे खबर हुई? तो वो कहने लगा कि मेरी अम्मा और मेरे वालिद हमेशा ये दुआ किया करते थे या अल्लाह हमें उस वक्त तक मौत ना देना जब तक मूसा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत ना करें। तो यकीनन इनकी मौत अगर आ गई है तो आप मूसा अलैहिस्सलाम। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया और क्या दुआ किया करते थे? तो वो नौजवान कहता है और दुआएं, चूंकि उनके दांत नहीं थे मैं अपने मुंह में चबा के उनके मुंह में डालता था, तो वो हमेशा ये दुआ करते थे या अल्लाह हमारे बच्चे को जन्नत में मूसा का साथी बना। माँ बाप की दुआएं भी हमेशा इंसान के साथ रहती हैं, माँ बाप की बद्दुआएं भी हमेशा इंसान के साथ रहती हैं। कभी छतरी बन के, कभी साया बन के, कभी बादल बनकर ये हमारे साथ साथ चलती रहती हैं। हमें कोशिश करनी चाहिए हमेशा माँ बाप की दुआ ही लेनी चाहिए। मेरे आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक शख्स हाजिर हुआ कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अपनी वालिदा को कंधे पे उठा के खाना काबा का तवाफ किया, तो या रसूलल्लाह क्या मैंने हक अदा कर दिया? तो मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया तूने तो एक एहसान का बदला नहीं दिया, एक एहसान का बदला नहीं दे सका तू। अगर आग के अंगारों में भी चल के अगर वो तवाफ करवाता ना, तो वो जो जन्म देते हुए माँ को तकलीफ हुई थी उसका भी वो बदल, हाय जो निकली थी उसका भी बदल नहीं दे सकता। तो माँ बाप की बड़ी शान है। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिसने मुस्कुरा के दिन में एक बार मुस्कुरा के अपने माँ बाप के चेहरे की तरफ देखा, अल्लाह उसे मकबूल हज का सवाब अता फरमाता। सहाबी ने अर्ज की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
اگر دن میں کوئی 100 مرتبہ دیکھے تو میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا 100 مقبول حجوں کا اللہ ثواب عطا فرمائے۔ اب یہاں سے خانہ کعبہ میں جائیں اور سفر کی صحبتیں برداشت کریں، پیسہ روپیہ خرچ کریں، ہو سکتا ہے قبول ہو سکتا ہے نہ ہو، لیکن گھر میں جس نے مسکرا کے ماں باپ کے چہرے کی زیارت کی نا تو اللہ تعالیٰ اسے مقبول حج کا ثواب عطا فرمانے والا۔ جن کے والدین زندہ ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ ان کے ساتھ احسان کریں، ان کے سامنے اف تک بھی نہ کریں۔ کہ میرے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک شخص آیا نا، اسے کہا یا رسول اللہ، میں نے منت مانی تھی کہ اگر کعبہ فتح ہو گیا تو میں کعبہ کی دیوار کو نچلے حصے کو بوسہ دوں گا۔ اب ارشاد فرمائیں میں کیا کروں، بڑا دور ہے کعبہ، میں پہنچ نہیں سکتا۔ تو میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا تمہاری ماں زندہ ہے؟ ہاں یا رسول اللہ۔ ارشاد فرمایا جاؤ اس کے قدموں کو بوسہ دو، تمہاری منت پوری ہو گئی۔ جو کعبے کی عظمت ہے وہ تمہاری ماں۔ اگر دیکھا جائے تو ماں کائنات میں سب سے بڑا پیر و مرشد ہے، والد بھی ماں بھی۔ آپ نے اگر دوائیں لینی ہے اپنے ماں باپ سے دوائیں لیں۔ ایک بندہ آیا کہنے لگا یا رسول اللہ میں حج کے لیے، میں جہاد کے لیے جانا چاہتا ہوں۔ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا تمہارے گھر میں ماں باپ ہیں؟ ہاں یا رسول اللہ ماں باپ ہیں۔ کس حالت میں ہیں؟ یا رسول اللہ بوڑھے ہیں۔ تو میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا اگر بوڑھے ہیں جاؤ، تمہارا جہاد گھر میں ہی ہے۔ تو اب یہ ہے کہ ہم یہ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ عظیم نعمتیں ہمیں گھر میں عطا فرمائے۔ ایک شخص آیا نا، کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رو کے کہتا ہے یا رسول اللہ میرا نوجوان بیٹا ہے، اپنی کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگانے دیتا۔ تو میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا نوجوان کو بلایا جائے۔ جب وہ نوجوان آیا تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیوں تو اپنے والد کو اپنی چیزوں کو ہاتھ کیوں نہیں لگوانے دیتا؟ تو وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ ان کی کنڈیشن دیکھیے، ان کی عمر بہت زیادہ ہے، یہ چیزوں کو ہاتھ لگاتے ہیں، خراب بھی کر دیتے ہیں، توڑ پھوڑ دیتے ہیں، چیز ضائع ہو جاتی ہے، تو اس لیے بھی انہیں ہاتھ نہیں لگانے دیتا۔ تو میرے آقا علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور آپ نے ارشاد فرمایا نوجوان جب تو بچہ تھا نا تو تیرے والد جوان تھے، ان کی جو چیزیں تھی تو خراب بھی کرتا تھا، تو توڑتا بھی تھا، لیکن تیرے والد نے کبھی روکا نہیں تجھے، تیرے والد نے کبھی نہیں کہا کہ ہاتھ نہیں لگانا، تمہارے والد نے کبھی نہیں روکا، آج تو نوجوان ہو گیا تو اس کو ہاتھ بھی نہیں لگانے دیتا۔ اس لیے ہمیں بھی سوچنا چاہیے ہمارے جو ماں باپ ہیں ان کی دل آزاری نہ ہو، اف تک بھی ان کے سامنے نہ کریں۔ تو جن کے والدین زندہ ہیں ان کی خدمت گزاری کریں، جن کے والدین دنیا سے چلے گئے تو وہ کیا کریں کہ ان کے جو قرابت دار ہیں، رشتہ دار ہیں، ان کے ساتھ اس نے سلوک کریں اور ان کے اور بالخصوص خود کو دین کی طرف راغب کریں، خود باعمل ہو جائیں۔ اور تیسرا یہ کہ ان کے پیچھے صالح ثواب کریں، استغفار کریں، تو ان کے والدین قبروں میں ان کے روح راضی ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔